चीन ने अगस्त में पाकिस्तान से 41.836 मिलियन अमेरिकी डॉलर्स मालियत का सूद, जो गुज़श्ता साल के इसी अरसे के मुकाबले में 9.592 मिलियन अमेरिकी डॉलर्स या 4.36 गुना ज्यादा है। गुज़श्ता साल की इसी मुद्दत के मुकाबले में 336% इजाफा हुआ। हम पाकिस्तान से हर साल तकरीबन 1000 टन सूती धागा दरामद करते हैं। तो इसमें जो पाकिस्तान के पास इस वक्त मौजूद है, जिसमें पाकिस्तान एग्रीकल्चर है, जो मेन पाकिस्तान के पास एक है सहूलत जो मौजूद है एग्रीकल्चर के ऊपर काम किया जाए, जो एमरजेंसी बेसिस पे किया जाए। CPEC ऑलरेडी चल रहा है। पाकिस्तान और चीन के माबैन डिजिटल तिजारत के बेपनाह इम्कानात हैं, क्योंकि चीन डिजिटलाइजेशन की तरफ गामजन है। डिजिटलाइजेशन के लिए आबादी का हुजूम बहुत अहम है। ये वाकई जबरदस्त है। मेरा VR का ये पहला तजुर्बा है। मैं बहुत खुश और पुरजोश हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पाक चाइना एक्सप्रेस में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान नसरीन। आज हमारे स्टूडियो में दो मुअज़्ज़ज़ मेहमान तशरीफ लाए हैं। डॉक्टर साजिद खुर्शीद, जो कि बेजिंग कैनेडियन इंटरनेशनल स्कूल में हेड ऑफ डिज़ाइन डिपार्टमेंट और शिफा यूनिवर्सिटी में विजिटिंग प्रोफेसर हैं, और जनाब समीर सदीकी साहब, जो कि ABB कंपनी में एशिया पैसिफिक IT उमूर के इंसिडेंट मैनेजर हैं। आइए पाक चाइना ट्रेड में हमारी रिपोर्ट देखिए। सरहद पार ई-कॉमर्स ज्यादा आसान है। सामान की खरीदारी के लिए आपको बाहर जाने की जरूरत नहीं, बल्कि सामान बराह रास्त घर पहुंच जाता है। ऑनलाइन शॉपिंग में बचत ज्यादा होती है, स्टोर तक जाने के वक्त की बचत होती है और गैर जरूरी बातचीत से इज्तनाब मुमकिन है। मैंने एजेंट के जरिए बैनुल अक़वामी खरीदारी भी की है, लिहाजा एक काबिले एतमाद एजेंट का इंतखाब करें। मुझे मालूम है कि धोखेबाजी से कैसे बचना है। वबा ने लोगों की खरीदारी की आदत पर गहरा असर डाला है। ऑफलाइन खपत से ऑनलाइन शॉपिंग तक मुंतकिली को तेज तर कर दिया है, और सरहद पार ई-कॉमर्स ने मंदी से तेज बहाली की जानिब रुख किया है। कोविड-19 वबा का असर बहुत से इलाकों में क्रॉस बॉर्डर ई-कॉमर्स पर पड़ा है। बहुत सी शिपिंग बंद कर दी गई है। कुछ वक्त के लिए गोदामों से ऑर्डर करना नामुमकिन था। बैरून मुल्क मुकीम फैक्ट्रियों ने भी पैदावार बंद कर दी है। हम जखीराकारी में बहुत मुतासिर हुए हैं। कुछ गैर जरूरी चीजें जैसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली कॉस्मेटिक्स की फरोख्त में कमी देखी गई है। ताहम हालिया महीनों में क्रॉस बॉर्डर ई-कॉमर्स बहुत तेजी से बहाल हुई है। मिसाल के तौर पर विटामिन C, प्रोबायोटिक्स और इंसानी सेहत से मुतालिक कुव्वते मुदाफ़ियत को बेहतर बनाने वाली दीगर मसनूआत की फरोख्त उरूज पर है। चाइना कस्टम के आदादोशुमार के मुताबिक पहली 3 तिमाहियों में चीन ने कस्टम क्रॉस बॉर्डर ई-कॉमर्स मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म के जरिए 187.39 अरब युआन की दरामदात और बरामदात की, जिसमें 52.8% का सालाना इजाफा हुआ है। मार्केट की खरीदारी की बरामदात 509.86 अरब युआन रही, जो पिछले साल की निस्बत 35.5% ज्यादा है। क्रॉस बॉर्डर ई-कॉमर्स और कारोबार की दीगर नई शक्लों का फरोग गैर मुल्की तिजारत को मुस्तहकम करने के लिए एक अहम कुव्वत बनकर उभरा है। चीनी हुकूमत मुतअद्दिद जहतों से टैक्स, इजनास की इक़साम, रसद और नकलो हमल जैसे क्रॉस बॉर्डर ई-कॉमर्स कारोबारों को मुस्तकिल तौर पर बाअख्तियार बना रही है। टैक्स आयद करने के मामले में आम तिजारत में टैक्स की पहले से वसूली है, यानी सामान चीन में दाखिल होने से कबल ही टैक्स अदा किया जाता है। मामूली लागत को कम करने के लिए दरामदी मिकदार निस्बतन ज्यादा होगी, और अगर ये फरोख्त नहीं होती है तो नुकसान का खतरा बहुत ज्यादा होगा। ताहम क्रॉस बॉर्डर ई-कॉमर्स में लेन देन के बाद ही टैक्स वसूल किया जाता है, लिहाजा बड़ी मिकदार में सामान जखीरा करने की जरूरत नहीं है। क्रॉस बॉर्डर ई-कॉमर्स में उमूमी तिजारत के मुकाबले में मसनूआत का इंतखाब वसी होता है। कुछ मसनूआत जो आम तिजारती दरामदात की फहरिस्त में शामिल नहीं होती हैं, वो उस वक्त तक दरामद की जा सकती हैं जब तक वो मंजूर शुदा फहरिस्त में शामिल हों। हम यानी सूबा चेचियांग दरियाई यांगसी चाइना रेलवे एक्सप्रेस अलायंस का कयाम अमल में लाया, ताकि दरियाई यांगसी में
सामान की आसानी से नकलो हमल के लिए खिदमात फराहम की जा सके। निंगबू चूशान बंदरगाह की तरह चेचियांग फ्री ट्रेड जोन का दरियाई और समंदरी मुश्तरका नकलो हमल का मरकज बड़ी तादाद में अजनास और दुनिया की सबसे बड़ी बल्क कार्गो ट्रांजिट बंदरगाह है। लिहाजा निंगबू चूशान बंदरगाह दरियाई और समंदरी मुश्तरका नकलो हमल के मरकज के जरिए दरियाई यांगसी डेल्टा और दरियाई यांगसी इकनॉमिक जोन के लिए खिदमात अंजाम देगी। ताहम क्रॉस बॉर्डर ई कामर्स की तरक्की के साथ बैनुल-अक़वामी तिजारत का हुजम बढ़ गया है और मुख्तलिफ ममालिक में सरहद पार से अदायगियों की बेज़ाब्तगी जैसे मामलात को भी फौरी तौर पर हल करने की जरूरत है। 在跨境支付方面， चूँकि अदायगी का अमल बदस्तूर निस्बतन पेचीदा है, लिहाजा हम उम्मीद करते हैं कि मुस्तकबिल में तजारत को मजीद हमवार और आसान बनाने के लिए अदायगी के दरमियानी लिंक्स को कम किया जाएगा। 24 घंटे मोबाइल फ़ोन पे कंप्यूटर पे बैठ के कहीं भी बैठ के घर में ऑफिस में आपके वक्त की बचत है, आपकी एनर्जी की बचत है, आपको कहीं ट्रैवल नहीं करना पड़ रहा है। सबसे बड़ी बात तो ये है जी कि ई कॉमर्स के लिए तो आपको जो प्लेटफॉर्म चाहिए जिसमें पेमेंट के प्लेटफॉर्म्स हैं और जो खरीदो फरोख्त के जो प्लेटफॉर्म हैं इनको डेवलप किया जाए, अच्छे पैमाने पे डेवलप किया जाए, इनको इंट्रोड्यूस कराया जाए, मार्केट में लोगों को एजुकेट किया जाए कि इनको इस्तेमाल कैसे करना है और इसको इससे आप अपना जो रोज़गार कमाना चाहते हैं और इससे अपना कैसे रोज़गार कमा सकते हैं और जो अपनी सहूलत के लिए इस्तेमाल है तो कैसे इसको अच्छे तरीके से इस्तेमाल करके अपने लिए सहूलत का बाइस बना सकते हैं इसको। सबसे बड़ी बात यह है कि सारी जितनी भी जो एप्लीकेशन हैं या जितने भी जो प्लेटफॉर्म हैं ये इंग्लिश में है, लोकल लैंग्वेज में नहीं है। तो उसमें तो जो जवान है या जो पढ़ा लिखा तबका है वो तो इजीली यूज़ कर सकता है, लेकिन जो लोग पढ़े लिखे नहीं है, जो लोग इंग्लिश से इतना ज़्यादा समझते नहीं हैं, उनके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो जैसे चाइना में मैंने देखा ज़्यादातर अपनी लोकल लैंग्वेज में, तो ये एक बहुत बड़ी रुकावट है मेरे ख्याल से। अगर इसके ऊपर थोड़ा काम किया जाए, लोकल ज़ुबानें भी चीज़ों को बनाया जाए तो काफ़ी हद तक फ़ायदेमंद होगा। नाज़रीन, अब हम देखते हैं पाक चाइना रिस्पॉन्स। वबा की वजह से पाकिस्तान लगा सकें। हालिया बरसों में हमारे फरोख्त के हुजम और कीमत में बहुत ज्यादा बेहतरी आई है और उसके साथ साथ हमने यौन युआन सेब का कामयाब ब्रांड बरकरार रखा है। हालिया अरसे में चीन में डिजिटल मईशत से मुताल्लिक सबसे गर्म मौजू चीन का पहला डिजिटल युआन का इजरा है। लोगों को कुरानदाजी के जरिए मुंतखब किया गया था।
اور فاتحین کو ڈیجیٹل سرخ لفافے دیے گئے۔ یہ رقم نامزد شاپنگ مالز اور سپر مارکیٹوں میں بغیر کسی مقررہ حد کے خرچ کی جا سکتی ہے، جس نے چین کے شہر شنزن میں ڈیجیٹل کرنسی کی ادائیگی کا نظام نصب کیا ہے۔ ڈیجیٹل چینی یوان نسبتاً نئی چیز ہے اور میں اس کا منتظر ہوں۔ شینزن ایک ترقی یافتہ ہائی ٹیک شہر ہے۔ رواں سال سے ڈیجیٹل چینی یوان کے فروغ میں تیزی آنا شروع ہو گئی ہے۔ قانونی ڈیجیٹل کرنسی کے حوالے سے تحقیق، ترقی اور اطلاع کے ادائیگی کی سہولت اور حفاظت کو بہتر بنانے کے لیے موزوں ہے اور موجودہ ادائیگی کے ذرائع میں ایک اہم اضافہ ہے۔ کیا پاکستان کے لیے ڈیجیٹل فائنانس کی ترقی کے لیے ایک موزوں ماحول موجود ہے آپ کے خیال میں؟ تو جو پی ٹی اے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کے مطابق اس وقت پاکستان میں جو موبائل فون یوزرز کی تعداد ہے وہ 165 ملین کے قریب ہے، جو دنیا میں 9ویں نمبر پہ ہم لوگ آتے ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان میں اسمارٹ فونز اور جو ٹیلی کام انڈسٹری ہے وہ بہت اوپر جا رہی ہے، اور یہی وجہ کہ جب تک ان لوگوں کو اس کے بارے میں معلومات حاصل نہیں ہوں گی وہ ان تمام فائنینشیل اور ڈیجیٹل ترقی کو نہیں کر سکتے۔ کووڈ-19 خشک سالی اور ڈیجیٹل کے حملے نے پاکستانی معیشت پر کافی منفی اثرات ڈالے ہیں، تو کیا اسی صورتحال میں ڈیجیٹل معیشت کے فروغ پر پھر بھی زور دیا جانا چاہیے؟ جی، یہ پاکستان کا میرا خیال سے 10 یا 15% حصہ ہوگا جس کے اوپر یہ سارے جو ابھی آپ نے بیان کیا ڈیجیٹل یا خشک سالی، اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں 80% پاکستان میں ہر چیز نارمل، اور جن علاقوں میں ہے اسپیشلی وہ ہٹ کے ہیں، وہ بیسیکلی آپ ان کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ تھوڑا سائڈ ایریاز ہیں، گاؤں یا اس طرح کے علاقے جہاں پہ صرف کھیتی باڑی ہو رہی ہے۔ لیکن یہ جو ہم ڈیجیٹل معیشت کی بات کریں یہ تو سب سے پہلے شہروں سے سٹارٹ ہونے والی چیز ہے، اور پاکستان کے شہر ماشاءاللہ بہت اچھی طرح گرو کر رہے ہیں۔ جو لوگ وہاں پہ رہ رہے ہیں، جو جوان یا جو لوگ وہاں پہ کام کرتے ہیں، وہ سارے ان سے بہت زیادہ ویل ناؤن ہیں، اور وہ مزید ایسی چیزیں چاہتے ہیں جن سے ان کو آسانیاں مل سکیں۔ ناظرین، اب ہم دیکھتے ہیں سی پیک پائنیئر۔ میرے خیال میں کینسر اس وقت لا علاج ہے، بشرطے کہ ابتدائی مرحلے پر ہی اس کا پتہ چل جائے اور اسے کنٹرول کر لیا جائے۔ روایتی چینی طب اور مغربی ادویات کا امتزاج مستقبل میں کینسر کے علاج کے لیے بہترین طریقہ ہونا چاہیے۔ چین اور پاکستان کے درمیان دوستی کی بنیاد بہت مضبوط ہے اور طبی علاج و معالجے کے میدان میں تعاون سے دونوں ممالک کو فائدہ ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں کہ بین الاقوامی ادویات کی ترقی کے ساتھ ساتھ اس صدی کے وقت میں طبی علاج و معالجے کے میدان میں خاطر خواہ کامیابی ہوگی، اس وقت تک کینسر کے علاج کی شرح میں کافی حد تک اضافہ ہو چکا ہوگا۔ پاکستان میں کینسر میں مبتلا ہونے کی شرح خاصی بلند ہے، خصوصاً پھیپھڑوں اور جگر کا کینسر۔ تاہم پاکستان کے موجودہ طبی معیار اور حفظان صحت سے متعلق صورتحال کی وجہ سے مریضوں کا بہتر علاج نہیں ہو پاتا۔ یہی وجہ ہے کہ اس میدان میں چین اور پاکستان کے درمیان تعاون بہت ضروری ہے اور یہ پاکستان کو بہت زیادہ فائدہ پہنچائے گا۔ 20 ستمبر کو پاک چین بائیو ٹیکنالوجی اسٹریٹجک تعاون کے معاہدے پر دستخطوں کی تقریب کے دوران چین پاکستان طبی تعاون کے حوالے سے طویل عرصے سے سرگرم لائف ری ہیلتھ ٹیکنالوجی پاکستان کے CEO ڈاکٹر وکاس نے پاک چین ایکسپریس کے رپورٹر کے ساتھ انٹرویو کی درخواست قبول کی۔ میڈیکل فیلڈ بہت توجہ طلب معاملہ ہے اور طبی تعاون میں دونوں فریقوں کو گہری دوستی اور اعتماد رکھنے کی ضرورت ہے۔ چین اور پاکستان ہمیشہ سے آئرن برادر کے نام سے جانے جاتے ہیں اور پاکستانی عوام چین پر اعتماد کرتے ہیں، لہٰذا طبی تعاون کے شعبے میں جو ساتھی سب سے پہلے ذہن میں آتا ہے وہ ہمارا اچھا بھائی ہونا چاہیے۔ معاہدے کے مطابق بیجنگ ان لونگ جین میڈیکل ٹیکنالوجی لائف ری ہیلتھ ٹیکنالوجی پاکستان کے ساتھ مشترکہ طور پر ٹیومر کے علاج سے متعلق میڈیسن لیبارٹری قائم کرے گی۔ اس فریم ورک کے تحت چینی اور پاکستانی کمپنیاں مشترکہ طور پر کینسر کے علاج معالجے کے حوالے سے تحقیق کریں گی اور چینی کمپنیاں اپنی موجودہ طبی ٹیکنالوجیز بھی پاکستان کے ساتھ شیئر کریں گی۔ China has already
developed this technology. حالیہ برسوں میں طبی میدان میں چین کی تیز رفتار ترقی سب کے سامنے ہے اور آنکولوجی میڈیسن ٹیکنالوجی بھی نسبتاً پختہ ہے، لہٰذا ہمیں یقین ہے کہ اس تعاون کے ذریعے چین اس پلیٹ فارم کو پاکستان میں زیادہ پختہ میڈیکل ٹیکنالوجی درآمد کرنے کے لیے استعمال کر سکتا ہے تاکہ پاکستانی مریضوں کی مدد کی جا سکے۔ صحت کی کوئی سرحد نہیں ہوتی۔ بطور چینی طبی شریک ہم پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ جدید ٹیکنالوجی سے زیادہ گروہوں کو فائدہ پہنچایا جائے۔ مزید یہ کہ پاکستان چین کا دوست ہمسایہ ملک ہے، بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے تحت ہمیں پالیسیوں کا فعال رد عمل دینا چاہیے اور دوست ممالک کے مابین طبی تعاون کو مضبوط بنانا چاہیے۔ اس سے دونوں ممالک کے لوگوں کے مابین باہمی مفاہمت کو گہرائی اور مستقبل میں دونوں ممالک کی ترقی کو بہت فروغ ملے گا۔ پاکستان میں چینی طبی ٹیکنالوجی کی درآمد عملی اور قابل عمل ہے۔ چین آہستہ آہستہ مختلف علاقوں میں ٹیومر سے متعلق علاج پر عمل پیرا ہے اور اس کے مثبت نتائج برآمد ہوئے ہیں۔ پاکستان میں اس وقت ٹیومر کی جلد تشخیص اور اسکریننگ کے لیے کچھ طبی شرائط ہیں، لہٰذا جب تک دونوں فریق باہمی طور پر مستحکم تعاون کرتے رہیں گے، پاکستان میں چینی طبی ٹیکنالوجی کے فروغ میں حائل رکاوٹوں کو دور کیا جاتا رہے گا۔ اس وقت پاکستان میں جتنے بھی پیشنٹ جو کینسر ریلیٹڈ کے ہیں، میرے خیال سے ان کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری ہوگی اگر اس طرح کی کام وہاں پہ کیا جائے پاکستان میں، اور اس چیز کو پاکستان میں لایا جائے۔ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ دوسرے ممالک میں جا کے اپنے علاج کرواتے ہیں کینسر کے لیے اسپیشلی۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ پاکستان میں ایسے مواقع پیدا کیے جائیں لوکل ریسورسز سے یا چائنا کے تعاون سے یا کسی بھی طرح سے، کہ جہاں پہ اس میں ریسرچ پہ بہتر کام کیا جائے اور ایسی ادویات بنائی جائیں جو اس طرح کی میڈیسنز میں بہتر کام کر سکیں۔ اس وقت پاکستان میں جو چائنیز ٹریڈیشنل میڈیسن ہے وہ بہت عام ہو چکی ہوئی ہے، جس میں آکوپنچر بھی شامل ہے۔ میں آپ کو ایک ایگزامپل بتاؤں، مجھے بھائی نے بتایا، ایک دن بات ہوئی کہ وہ اسلام آباد میں ایک چائنیز ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں جو آکوپنچر سے علاج کر رہا ہے، ان کو کافی فائدہ ہے اس سے۔ تو ایک دن وہ گئے تو انہوں نے کال کیا تو ان کا جی ڈاکٹر سے بات کریں، اور ڈاکٹر نے جو ہے وہ چائنیز میں مجھ سے بات کرنا شروع کر دی کہ جی آپ چائنا میں رہتے ہیں، آپ کو چائنیز آتی ہے۔ تو بہرحال میں 5-7 منٹ ہماری بات چیت ہوئی تو میں ان کو بتایا کہ یار بہتر طور پر خیال رکھیں یہ وہ، تو اس نے مجھے اسپیشلی کہا کہ جب بھی آپ اسلام آباد آئیں تو آپ ضرور ملیں۔ تو وہ یہ مجھے بتا رہا تھا کہ وہ پچھلے کئی سالوں سے اسلام آباد میں موجود ہیں، اور نہ صرف وہ، اس طرح کے بہت سارے اور پرائیویٹ کلینکس ہیں جو چائنیز میں پاکستان میں کھول رکھے ہوئے ہیں، جس میں چائنیز ٹریڈیشنل میڈیسن جس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہیں، جیسے ہمارا ہومیوپیتھک اور حکیمی علاج بھی موجود ہے، اسی طرح چائنیز آکوپنچر، اور ہم نے ٹیکنالوجی کی بات کی، ہم نے ریسرچ کی بات کی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں وہ تمام اس سلسلے میں ہمیں دونوں کنٹریز کے، پاکستان اور چائنا کی جو میڈیکل کے شعبات اس میں شامل ہیں، ان دونوں کو آپس میں مل کے کام کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ جو کمپیریٹیو ایڈوانٹیج جس سے ہم بات کرتے ہیں کہ جو فیسلٹیز ہمارے پاس ہیں، جو چیزیں ہمارے پاس ہیں، ہم چائنا کے ساتھ شیئر کریں، اس سے چائنیز کمپنی جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ شیئر کر سکتی ہیں، تو بہتر پروڈکٹ ہمیں چائنا نیشنل ٹیکسٹائل اینڈ اپیرل کونسل کے زیر اہتمام ایکسپوز میں کون سی نئی ٹیکنالوجی اور کون سے نئے مواقع دکھائے گئے ہیں؟ ناظرین اب ہم دیکھتے ہیں سی پیک میڈ۔ ٹیکسٹائل انڈسٹری پاکستان کی اہم برآمدی صنعت ہے۔ چین بھی ایک بڑا ٹیکسٹائل برآمد کنندہ ہے۔ یہاں نئے فیبرکس اور مشہور رجحانات کیا ہیں؟ میں عام طور پر آرام دہ لباس زیب تن کرتا ہوں۔ میں عام طور پر فیشن کے مطابق کپڑے زیب تن کرتی ہوں۔ ڈیزائن اور اسٹائل زیادہ اہم ہے۔ میں عام طور پر صوتی لباس منتخب کرتی ہوں جو بہت آرام دہ ہوتا ہے۔ مجھے اسٹائلش کپڑے پہننا پسند ہے۔ کام پر کاٹن اور لیڈن کے کپڑے پہننا میری ترجیح ہے۔ کاٹن اور جینس جیسے میں آج پہنے ہوئے ہوں، سی ویٹ فیبرک بھی بہت آرام دہ ہوتا ہے۔ کاٹن، لیڈن، جینس، گرافین کپڑے سب بہت مشہور ہیں۔ وبا کے بعد بہت سے کاروباری اداروں نے اینٹی وائرس کپڑا تیار کرنا شروع کیا ہے، جیسے اینٹی وائرس، نرم، ریشمی، کاٹن وغیرہ۔ اینٹی بیکٹیریل ٹیکنالوجی 20 برس سے پروان چڑھ رہی ہے۔ اس سال وبا کی وجہ سے اس میں اینٹی وائرس فنکشن کا اضافہ ہوا ہے۔ ISO ٹیسٹنگ کے بعد اس کا کووڈ-19 کے دفاع میں ایک خاص کردار ادا کرنے کا ثبوت ہے۔
मकई और शकरकंदी को बैक्टीरिया के जरिए ज़रात में खमीर किया जाता है और फिर PHBV की तरकीब हो जाती है, जिसे 180 दिन में 90% तक इनेताज किया जा सकता है और 1 साल में मुकम्मल तौर पर इनेताज किया जा सकता है। इससे वसाइल की तख्लीक नौ और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा सकता है। इन बैक्टीरियल इक़साम एस्चेरिचिया कोली, स्टाफिलोकोकस ओरियस, कैंडिडा अल्बानी वगैरह पर अच्छा एंटी बैक्टीरियल असर पड़ता है और H1N1 और इन्फ्लुएंजा A वायरस के खिलाफ अच्छी एंटी बैक्टीरियल सरगर्मी दिखाता है। टेक्सटाइल मसनूआत ग्राफीन को वसी पैमाने पर इस्तेमाल किया जाता है। ये एंटी बैक्टीरियल दौर और दीगर आफात का हामिल है और घरेलू टेक्सटाइल इंडस्ट्री, लिबास के शोबे और इसी तरह दीगर में इस्तेमाल किया जा सकता है। पिछले सालों के मुकाबले में ग्राफीन टेक्सटाइल की फरोख्त के हुजम में 58% इजाफा हुआ है, क्योंकि वबा के बाद लोग एंटी बैक्टीरिया को ज्यादा अहमियत देने लगे हैं। हम सिक्योरिटी के लिए एंटी कटिंग फैब्रिक बनाने के लिए ग्राफीन और कुछ बुनियादी मवाद इस्तेमाल करते हैं। ये एंटी कटिंग मसनूआत है। काटने के बाद हमवार को असल हालत में बहाल किया जाएगा, जिसे बतौर सिक्योरिटी एंटी कटिंग बनियान और दस्ताने बनाने में इस्तेमाल किया जा सकता है। कीमत कुछ ज्यादा हो सकती है, लेकिन ये ज्यादा महंगा नहीं होगा। हो सकता है कि फी मीटर कपड़ा 1 या 2 युआन ज्यादा या कुछ सेंट ज्यादा हो। नुमाइश में एंटी वायरस और एंटी कटिंग के अलावा जिल्द की देखभाल की खुसूसियात के हामिल कपड़े भी रखे गए। जिल्द की देखभाल के आफाल की हामिल मसनूआत भी गुज़िश्ता 2 सालों में तरक्की की तवज्जो का मरकज हैं। मिसाल के तौर पर जिल्द को नमी बख्शने के लिए फैब्रिक में सीवीड शामिल किया जाता है। मोतियों की तारीख तकरीबन 5000 साल पुरानी है। ये काबिल तनावुल और महफूज होते हैं। माँ और बच्चों के कपड़े तैयार करने में पर्ल फैब्रिक इस्तेमाल किया गया है। 2019 में चीन में मोतियों की फरोख्त का हुजम 12.5 बिलियन तक पहुँच गया, जिससे जाहिर होता है कि सार्फिन और मार्केट में मोती की पजीराई बहुत ज्यादा है। पर्ल फैब्रिक 3 साल से ज्यादा अरसे के खास शक्ल के मोतियों से बनाया जाता है। जिन मोतियों से जेवर नहीं बन सकता, इनसे पेटेंट टेक्नोलॉजी के जरिए मोतियों का पाउडर बनाया जाता है और मोती के रेशे, सूत और फैब्रिक बनाए जाते हैं। मोती बहुत से अमीनो एसिड से माला माल होते हैं, जो जिल्द के लिए अच्छे होते हैं। इसके अलावा मोतियों में इंसानी जिस्म से पैदा होने वाली फासिलाती लहरों को मुनक्किस करने की सलाहियत होती है, खून के बहाव को तेज करते हैं, कुव्वते मुदाफित को बेहतर बनाते हैं, जिल्द की सतह पर माइक्रो गर्दिश में 13% तक इजाफा करते हैं और एंटी अल्ट्रा वॉलेट फंक्शन रखते हैं। मोती की बुनियादी साख्त कैल्शियम कार्बोनेट होती है, जिसमें इंसानी जिस्म के पसीने की बदबू दूर करने की बहुत अच्छी सलाहियत है। मोतियों का पाउडर फाइबर का तकरीबन 5% हिस्सा बनाता है, जो मोती की मौजूदगी का एहसास दिलाता है। क्या पर्ल फैब्रिक महंगा है? कीमतें बहुत मुनासिब हैं। मिसाल के तौर पर 10-12 युआन के तौलिए, चंद युआन के मोजे और 100 युआन के कपड़े। क्या मुस्तकबिल में चीन और पाकिस्तान नए फैब्रिक के मैदान में ताउन कर सकेंगे? मैं पाकिस्तान गया था, बशमूल कराची, जहां कॉटन बुनियादी तौर पर मकामी टेक्सटाइल के लिए इस्तेमाल होता है। पाकिस्तान में ज्यादातर यूरोपी और अमरीकी ब्रांड्स हैं। निस्बतन आला ब्रांड्स मकामी टेक्सटाइल की मसनूआत को मोती के रेशों और मोती के फैब्रिक से बनाना बहुत अच्छा है, जो नींद में जिल्द की हिफाजत कर सकता है और जिस्मानी मुदाफित को बढ़ा सकता है। हम बाद में फैसला करेंगे कि मार्केट की तरतीब को आलमी मुआशी सूरत हाल के मुताबिक कैसे तरतीब दिया जाए। इस साल बहुत से पाकिस्तानी कंपनियों ने ग्राफीन मसनूआत के बारे में पूछा, लेकिन हम पाकिस्तानी मार्केट से ज्यादा वाकिफ नहीं हैं। अगर पाकिस्तान की कॉटन मिल्स या फैब्रिक फैक्ट्रियां तामुन करना चाहती हैं, तो हम भी उनके साथ मिलकर मार्केट की खोज के लिए तैयार हैं। और पाकिस्तानी ख़वातीन जो हैं, ख़ास तौर पे वो फैशन के मामले में आपको पता है बड़ी ख़ास पर्टिकुलर उनकी चॉइस है। चाइनीज़ जो चीज़ें हैं इस तरह की जो फैब्रिक से रिलेटेड हैं, टेक्सटाइल से रिलेटेड, पाकिस्तान में से बहुत बड़ी मार्केट है और पाकिस्तानी लोग जो है उसको बहुत बेहतर तौर पे सराहते हैं उसको। वाटर सॉल्युबल जो कढ़ाई है, ये तो पाकिस्तान में पहले भी चाइना से काफ़ी ज़्यादा एक्सपोर्ट हो रही है। इसकी कुछ मार्केटें हैं, स्पेशली मैं पर्सनली जो मार्केट मुझे पता है वो ग्वांगझो की मार्केट है एक बहुत बड़ी, जहाँ पे
کافی حد تک کافی زیادہ پاکستانی آتے ہیں امپورٹڈ اور یہاں سے مال خرید کے لے کے جاتے ہیں. لیکن اس را مٹیریل کو فنش پروڈکٹ میں لانا، اس کے لیے جو ٹیکنالوجی اور جو سہولیات چاہیے میرے خیال سے بہت زیادہ ضروری ہے. مشین ہے اس میں جو کام کرتی ہے، اسٹیچنگ مشین ہے، اور اس کے علاوہ ڈیزائننگ کے جو ہے، اس کے علاوہ آئی ٹی ریلیٹڈ جو ہے جس میں آپ نئے نئے ڈیزائن لا سکتے ہیں، کوئی 3D ڈیزائن لا سکتے ہیں، یہ سب چیزیں. اور پھر ایجوکیشن جو اس کے اوپر دی جائے اس مشین کو استعمال کرنے کے لیے وہاں کی لیبر، میرے خیال سے اس کی بہت ضرورت ہے. ناظرین، پاک چائنا ایکسپریس دیکھنے کا بہت شکریہ. آئندہ اتوار کے روز شام 6:30 بجے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنی میزبان نسرین کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.